अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू अली ज़ई व्लॉग्स। जज हुमायूं दिलावर ने पाकिस्तान में इंसाफ का कत्ल किया। एक झूठे केस में बग़ैर किसी सबूत के इमरान खान साहब को नाअहल और जेल भिजवा दिया, और कत्ल की रात को ही उसके जो सहूलतकार थे उन्होंने जज को मकाम महफूज पर पहुंचा दिया। बहरहाल इस फैसले से 23 करोड़ अवाम को शदीद रंज और तकलीफ़ पहुंची। उसके बाद जब बरतानिया भेजा गया, उसी रात फैमिली के साथ बीवी बच्चों समेत तो पाकिस्तानी एयरपोर्ट पर चले गए उसका इस्तकबाल करने के लिए, उससे सवाल पूछने के लिए। एयरपोर्ट से वो न जाने बुर्का पहनकर या फिर किसी चादर अपने ऊपर लपेट करके जैसे भी पिछले दरवाजे से वो निकल गया। बहरहाल पाकिस्तानियों की बहुत बड़ी तादाद अगले दिन यूनिवर्सिटी के अंदर चली गई, जहाँ पे रूल ऑफ लॉ की एक क्लास अटेंड करने साहब मोहतरम तशरीफ़ लाए थे। बहरहाल वहाँ पे बहुत सारे पाकिस्तानी इस जज्बात के साथ गए थे वहाँ पे कि उससे सवाल पूछा जाएगा, हाथ लग गया तो हाथ भी साफ़ किया जाएगा। एक पाकिस्तानी लड़की हैं, सारा मीर उनका नाम है। मेरा ट्विटर के ऊपर उनसे इंटरेक्शन होता रहता है। उन्होंने इस शख्स को वहाँ पे पकड़ा, सिक्योरिटी के होने के बावजूद इससे बड़े सख्त सवाल पूछे, इंसाफ का कातिल, इंसाफ का मर्डर इसे कह करके इसे रोकने की कोशिश की, लेकिन सिक्योरिटी ने उन्हें आगे मज़ीद नहीं जाने दिया। ये वीडियोज़ आप देख सकते हैं जो वहाँ पे जो मामला पेश आया। मुझे मेरी बात सुने, आपने कैसे मुझे दिलावर साहब, आपकी बात है, आपसे साफ कितने क्वेश्चन सर, कैसे अपने How much money did you take? कैसे अपने मुल्क भेजा सर, बताएं तो सही। Corrupt leader. कैसे Don't दोबारा touch me. Okay, I'm You're not a corrupt- touch me. I'm asking I'm not touching you. I'm not touching you sir। Yeah. कैसे You're a आपका corrupt दिल किया, आपका दिल That's it. कैसे किया, आप अपना मुल्क भेजा You're a सर, corrupt बताएं तो leader. सही। दिलावर साहब बताएं कैसे अपना मुल्क भेज दिया। You will not find peace. You will not find peace. No. Don't touch me. Don't touch me. Corrupt. अच्छा, इसके बाद मेरी सारा से बात हुई है, ठीक है। सारा से इस हवाले से मैंने बात किया, वो भी आपके साथ शामिल करते हैं, ये ज़रा सुनिए। जी, तो सारा इस वक्त मौजूद है हमारे साथ इस वक्त। तो सबसे पहले सारा से ये पूछते हैं, सारा ये जो चीज़ कल हमने देखी सोशल मीडिया के ऊपर, हर तरफ आपकी वीडियो जो जज दिलावर के आपने वहाँ पे किया है, सबसे पहले तो थोड़ा सा मुख्तसरन आप हमें ये बताएं कि ये कैसे आपके हाथ लगे और क्या सिनेरियो था वहाँ पे, किस तरह आप वहाँ पे पहुंची? बिल्कुल। क्योंकि मैं खुद लंदन में रहती हूँ और ये यूनिवर्सिटी जो है हाल में है, और 5 घंटे की मुसाफिर के बाद और 1 नाइट स्टे के बाद मैं सुबह 6 बजे अपने होटल से निकल के फिर मैं 7 बजे यूनिवर्सिटी पहुंची। वहां पहुंचने के बाद मैं वहां रुकी रही, और जब वो 9 बजे 8:30 तकरीबन और 9 बजे के दरमियान जब वो यूनिवर्सिटी के अंदर दाखिल हो रहा था, क्योंकि जाहिर सी बात है कि खबरें तो सोशल मीडिया पे आ ही रही थी कि वो हर यूनिवर्सिटी में आया हुआ है ह्यूमन राइट्स की ट्रेनिंग लेने के लिए। जब मैं वहां पे पहुंची और तो मैंने देखा, क्योंकि कुछ अफवाहें लोग फैला रहे थे कि वो वहां पे नहीं है, तो वो लोग वहां से चले गए। तो वहां जितनी सिक्योरिटी थी, मुझे फर्स्ट में पता चल गया था कि वो बंदा यहाँ पे आने वाला है। और जब सिक्योरिटी ने मुझे देखा तो वो बिल्कुल और भी ज्यादा जो है ना एज पे आ गए। और फिर मैंने जब देखा, पहले वो अकेला एक गाड़ी में आया और फिर दूसरी गाड़ी में जो है ना 2-3 आए, और फिर बाद में काफी कोई 12-1 बजे बच्चे और कुछ खवातीन भी आई। तो इस तरह बस मैंने उनको काउंटर किया जो कि। अच्छा सारा, एक चीज बताएं, जी। हमने देखा कि उस इंसिडेंट के बीच में एक पीछे से शायद खातून है या मर्द है या कौन है, वो मुंह के ऊपर उसने चादर डाली हुई है, बिल्कुल। अपना चेहरा वो छुपा रहे हैं कैमरे से। आई डोंट नो, मैं उसको जज नहीं कर पाया कि वो खातून है या मर्द है। उसके बारे में वो कौन था? जी, वो उसकी बीवी ही थी। यकीनन मुझे जहां तक यकीन है कि वो उसकी बीवी ही थी। और ये चीज देख के मुझे बहुत एहसास हो रहा था कि जिसको कहते हैं ना मकाफात अमल, ये जैसे हमारे लोगों के ऊपर या जैसे इन्होंने खान साहब के ऊपर कपड़ा डाला, जो कपड़े आ रही थी, तो अल्लाह का करना देखे, मकाफात अमल देखे, अपने चेहरे खुद छुपा रहे थे काले कपड़ों के साथ। और शायद मुझे वो अपने पूरे मोमेंट में मुझे अपनी वही जीत लगी। मैंने कहा यही मेरी जीत है, जो मेरे परवरदिगार ने 24 घंटों के अंदर हमारे सामने लाके दिखा दिया कि ये देखो, ये खुद अपने हाथों से अपने देखें, चेहरों पे काले कपड़े डालेंगे। एग्जैक्टली आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं। जो उनको पकड़कर उन लोगों के चेहरों पे कपड़े डालते हैं, बिल्कुल।
आज उन्हें खुद अपने चेहरों पे कपड़े डालने पड़ रहे हैं शर्मिंदगी की वजह से कि हमें लोग देख ना सके। आप हमेशा हमें फील्ड के अंदर नजर आती हैं, वहां जाती हैं, आप एयरपोर्ट के ऊपर गई, वहां पे काफी देर आपकी अपडेट्स हम देखते रहे ट्विटर के ऊपर। आपने दिखाया लोगों को कि आप कितना इंतजार करती रही, फिर आप 5 घंटे सफर करके यूनिवर्सिटी के लिए गई, फिर होटल में आपने स्टे किया, फिर नेक्स्ट डे आप, इस सारी चीज के पीछे क्या वजह होती है? क्या वो आपके अंदर का एक गुस्सा है कि जो जुल्म, जो नाइंसाफी, इस शख्स ने जो कत्ल किया है इंसाफ का, जुडिशल सिस्टम के साथ इतना बड़ा धोखा किया है इस शख्स ने, क्या आपके अंदर वो एक गुस्से वाले जज्बात थे जिसकी खातिर आप ये सब करती हैं? क्या फीलिंग्स होती हैं आपकी जिसकी वजह से आप ये करती हैं? बिल्कुल अली भाई देखें, एक ही चीज होती है इंसाफ, और अल्लाह के नामों में से भी एक है मुनसिफ, इंसाफ करने वाला। वही हमारी उम्मीद है, वही कप्तान की उम्मीद थी इस मुल्क में कि मेरी अदलिया मुझे इंसाफ देगी। जिस टाइम इस बंदे ने अपना कलम बेचा, इसने अपनी कुर्सी बेची, तो मेरा दिल था कि ए परवरदिगार अजाब नाजिल हो जाए इसी टाइम, जो कि पाकिस्तानी अवाम तो कुछ नहीं कर सके। लेकिन जब मुझे पता चला तो जिस शख्स ने मेरे मुल्क का इंसाफ भेजा, पता नहीं कितने सिक्कों के एवज, मैं इसको क्यों ना काउंटर करूं, मैं इसको क्यों ना पकड़ूं। मजीद जो खबरें ये मिल रही हैं कि यह यहाँ ही रुकेगा लंदन में, अगर रुका तो जहां तक हो सका इससे भी ज्यादा बड़ा जो है ना प्रोटेस्ट करेंगे, इसके अगेंस्ट जाएंगे और इसका काउंटर करेंगे। तो ये गुस्सा है, ये एक वो चीज है, शायद वो जज्बात है जो अगर हम परवरदिगार के सामने भी बैठे तो ऐसे ही रोएंगे, या परवरदिगार तेरे लोग इतने सस्ते हैं, इनके जमीर, इनकी कब्रें, इनके ईमान इतने सस्ते हैं, ये 24 करोड़ का सौदा 1 मिनट में बैठ के कर देते हैं। तो यही बस गुस्सा और नाइंसाफी करने वालों का जो काउंटर करना है ना, उसी अच्छा, जज्बात मैं में एक आखिरी चीज यहाँ पे सारा माजिद के में ऐड करना चाहूंगा कि जो चीज आपने इंग्लैंड के अंदर की कि इस शख्स को वहां पे आपने रोकने की कोशिश की, कैमरे के सामने आपने इससे जाके सवाल पूछा, ठीक है, और अल्हम्दुलिल्लाह आप सही सलामत वहां पर बैठी हुई हैं, आपको किसी चीज का डर नहीं है, आपको किसी चीज का खौफ नहीं है। यही चीज अगर पाकिस्तान के अंदर अदालत से निकलते हुए किसी जज को जो इस तरह का फैसला करता है, जो 22 करोड़ अवाम को शदीद तरीन तकलीफ पहुंचाता है, जितनी तकलीफ में आप हैं इसी तरह करोड़ों लोगों को आज ये तकलीफ है शख्स के एक इंसाफ के कत्ल करने से। एक कौम के मुहब्बे, एक मुहब्बे वतन लीडर और पूरी कौम का जिसे आंखों का तारा जिसे कहा जाता है इमरान खान, उसके साथ आज इतनी ज्यादती की इसने कि वो कैद तन्हाई में जेल के अंदर है और ये खुद लंदन की फ्रेश हवा में सांस ले रहा है, वहां पे अपनी बीवी बच्चों के साथ वहां पे घूम रहा है। तो अब जाहिर है ये जो तकलीफ है जो आपको महसूस हुई वो पूरी कौम को महसूस होती है। तो इतना जुल्म बर्दाश्त करने पाकिस्तान जैसे मुआशरे के अंदर क्या कोई शख्स किसी जज, किसी जर्नल या किसी बड़े इंसान, बड़े अफसर के साथ ये सलूक कर सकता है या उससे खड़ा करके सड़क पर से सवाल पूछ सकता है? क्या लगता है आपको रूल ऑफ लॉ पाकिस्तान का और वहां लंदन का क्या डिफरेंस फील करती हैं आप? जन्नत और जहन्नम, बहुत सादा से अल्फाज है मेरे पास। मैं इस टाइम जन्नत में हूँ और मेरे पाकिस्तानी, मेरा मुल्क इस टाइम जहन्नम में है। क्योंकि जहन्नम में क्या है, आग ही आग है, दोज़ख है, और वो लोग उन्हीं चीजों का सब कुछ देख रहे हैं। अगर उस मुल्क में मैं ये सवालात करती तो सनम जैसा हाल कर देते, ठीक है, तैयबा राजा जैसा मेरा हाल कर देते, जिले शाह जैसा मेरा हाल कर देते, और यकीनन वो ऐसा ही हाल करते। और मुझे ये कहा गया, जब रात को मैंने एक जज की रिकॉर्डिंग हॉलीडे इन में की है, ठीक है, मैंने की है और उसने मुझे वो अल्फाज कहे हैं, लेकिन मैं वो वीडियो पोस्ट नहीं कर सकती हूँ। लेकिन हम भी किसी से कम नहीं है और पीछे नहीं हटेंगे। इस जुल्म का जो है ना हम एहतसाब करेंगे, बेशक उसके लिए हम अपनी जान ही दे दें, क्योंकि ये तो हमारी जान ही दे सकते हैं ना, हमें कैद ही कर सकते हैं, इससे ज्यादा तो ये कुछ भी नहीं कर सकते हैं। आप और आप जैसे लोग अगर खड़े रहे तो इंशाअल्लाह ताला हम पाकिस्तान को जन्नत बना के दम लेंगे। साबित कदम रहें, स्टे स्ट्रॉन्ग। अल्लाह ताला आपको मजीद ताकत दे इस तरह के मुजरमों को खड़ा करके सड़क पे उनसे सवाल पूछने की। और अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। शॉर्ट नोटिस पे आने का बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच सारा, बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच। लास्ट पे मैंने ये एक छोटा सा कमेंट करना है अपनी पाकिस्तानी अवाम के लिए। अगर आप इमरान खान से वाकई मोहब्बत करते हो तो वो कैद तन्हाई में बैठा है, निकलो उसकी खातिर, खौफ के बुत तोड़ दो। इमरान खान ही पाकिस्तान है। बहुत शुक्रिया। बिल्कुल ठीक कहा सारा ने कि पाकिस्तान में इस वक्त जहन्नुम का माहौल है
اور وہاں پر اگر کوئی اس طرح کے جج جرنیل سے کسی بڑے افسر سے سوال پوچھے تو شاید ذل شاہ والا انجام اس کا کر دیا جائے، لیکن برطانیہ میں کسی سے بھی آپ سوال پوچھ سکتے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی سارا جیسے لوگ اگر زندہ رہے، حق پہ کھڑے رہے، تو پاکستان کو بھی ہم جنت بنائیں گے۔ بہرحال اس کے بعد ویلاگ کے دوسرے حصے کے اندر ہم شامل کریں گے بہت ہی امپورٹنٹ خبر ہے، بول نیوز بک گیا ہے، اور بول نیوز کی ایک اینکر صاحبہ جنہیں آپ اگر جانتے ہیں تو ان کی پہچان صرف اور صرف اس وجہ سے ہے سوشل میڈیا کے اوپر کہ وہ عمران خان کی ہمیشہ تعریفیں کرتی ہیں، ادروائز انہیں ایک چرب زبان اور بیہودہ اینکر کے نام سے جانا جاتا ہے۔ ذرا سماعت فرمائیے ان کی بات۔ کہا جاتا ہے کہ کپتان کی شخصیت میں یہ چیز شامل ہے کہ جو بھی ان کے قریب آتا ہے وہ کچھ عرصے بعد دور ہو جاتا ہے، اور حامد خان سے لے کر ریٹائرڈ جسٹس وجیہ الدین تک، اور جہانگیر ترین سے لے کر علیم خان اور فواد چودھری سے لے کر پرویز خٹک تک، پی ٹی آئی کے رہنماؤں کی کسی نہ کسی موقع پر عمران خان سے ناراضی کی جو فہرست ہے، لسٹ ہے، بہت ہی لمبی ہے۔ تحریک انصاف میں بری طرح ٹوٹ پھوٹ ہوئی، اور تقریباً ساری ہی لیڈرشپ آہستہ آہستہ کر کے چیئرمین کو واقعات کا ذمہ دار ٹھہرا کر پارٹی چھوڑ گئی۔ میڈم جی آپ بھول رہی ہیں، ایک خاتون بھی ہیں جنہوں نے عمران خان کو چھوڑ دیا ہے۔ اس ساری دوڑ میں جو آپ نے گنوائی، فواد چھوڑ گیا، ترین چھوڑ گیا، نہ جانے کیا ہے عمران خان کی شخصیت میں، جو بھی قریب آتا ہے چھوڑ جاتا ہے، ایک خاتون بھی ہیں جو چھوڑ کے گئی ہیں، وہ ذرا دیکھیں۔ اچھا، اگر میں عمران خان صاحب کو پسند کرتی ہوں، ان کے لیے دعا گو ہوں، یا ان کو قوم نے ووٹ دیا ہے، تو اس کا صرف ایک ریزن ہے جو کہ میں اکثر پروگرام میں کہتی ہوں کہ عمران خان کرپٹ نہیں ہے، ان پر قوم کے پیسے چوری کرنے کا الزام نہیں ہے، ان کے خلاف کرپشن کا ایک بھی اسکینڈل۔ یہی عمران خان تھا نا، اور یہی پاکستان، یہی عمران خان تھا اور یہی پاکستان، یہی عوام تھی، یہی معیشت، گھریلو اور کمرشل صارفین کو بجلی مل رہی تھی، اور وہ بھی 3 گنا سستی۔ پیٹرول 150 روپے لیٹر فکس کیا ہوا تھا۔ گیس بحران اتنا شدید نہیں تھا جتنا آج ہے۔ زراعت سے منسلک افراد، زمینداروں اور کسانوں کو ان کی فصلوں پر اچھی قیمت وصول ہو رہی تھی۔ بیرونی سرمایہ کاری میں ہر روز اضافہ ہو رہا تھا، ڈالر کی سپیڈ کو بریک لگا ہوا تھا۔ دنیا بھر میں مہنگائی کی لہر موجود ہونے کے باوجود پاکستان کی معیشت کا توازن قائم تھا، ایک عام آدمی کا کچن چل رہا تھا۔ مگر پھر کیا ہوا؟ چند سیاسی جماعتوں کے ٹولے نے سازش رچائی، مل کر وہ تحریک عدم اعتماد جو کبھی کامیاب نہ ہوتی، کامیاب ہو گئی، اور پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کو گھر بھیج دیا گیا۔ ملک کی معیشت کو تباہ و برباد کر دیا، اور اس کے ہوتے ہوئے ملک کسی صورت ترقی نہیں کر سکتا۔ اس کی زندگی، اس شخص کی زندگی جس کا نام عمران خان صاحب، ان کی زندگی کھلی کتاب کی طرح سب کے سامنے ہے۔ نہ بیرون ملک جائیدادیں ہیں، نہ فیکٹریاں ہیں، ہے تو بس قوم کا درد رکھنے والا دل۔ اور دوسرا خاصا عمران خان کا پتہ ہے کیا ہے؟ وہ بھی پانی کی طرح کبھی رکتا نہیں ہے، پانی کبھی رکتا نہیں ہے، ٹھہرتا نہیں ہے، اپنا راستہ خود بنا لیتا ہے، کوئی طاقت اسے روک نہیں سکتی، اس کے لیے کوئی کام ناممکن نہیں۔ ورلڈ کپ جیتنا تھا تو کوئی روک نہیں سکا، فری کینسر اسپتال کا آئیڈیا دیا تو دنیا نے دیوانے کا خواب قرار دیا۔ جی ہاں، یہ خاتون بھی چھوڑ کے گئی ہیں عمران خان صاحب کو۔ وہ کیا ہے نا میڈم، انہیں پیسہ دیے تو ان کے ہاں ناچ لیے آپ ہیں، انہوں پیسہ دیے تو وہاں جا کر کے ناچ لیے۔ ہم نا تماشبین ہیں، جس نچنیا کے اوپر زیادہ پیسہ پھینکا جاتا ہے نا، ہم اسی کو غور سے دیکھتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ یہ چرب زبان بیہودہ خاتون آستین اوپر چڑھا کر کے چیخ و پکار کرتی ہے چینل پہ آ کر کے، اس کی کوئی کریڈیبلٹی نہیں ہے پاکستانی میڈیا کے اندر۔ کسی بڑے سنیمار میں آپ نے اس کو خطاب کرتے ہوئے نہیں سنا ہوگا، کسی پرومیننٹ بڑے چینل کے اوپر آپ نے اس کی کبھی کوئی خبر نہیں دیکھی ہوگی، کسی نے اس کو بٹھانا گوارا نہیں کیا۔ تھکا ہوا ایک چینل بول تھا جس کا مالک بیچارہ خود جیل میں پڑا ہوا تھا، اور پیچھے سے پتہ نہیں کون اس کو چلا رہا تھا، اس میں یہ ان کو ایک جگہ ملی ہوئی ہے۔ مطلب یار بالکل ایک ایڑی کے اوپر گھوم جانا اگر آپ نے دیکھنا ہو تو اس خاتون کا دیکھیں۔ چند گھنٹے پہلے تک یہ کلابے باندھ رہی تھی عمران خان کی تعریف میں، اور چند ہی گھنٹوں کے بعد رخ بدلا۔ واہ واہ، لال پتی کسی نے دکھائی نا، ایک دم سے گھوم گئی۔ میڈم جی مسئلہ یہ ہے، عمران خان صاحب کو چھوڑنے والے چھوڑتے ہیں، آپ نے وہ لوگ گنائے 4 5 6 7، چلیں 10 20 کر لیں، یہ 23 کروڑ عوام کیوں نہیں چھوڑ رہی عمران خان کو؟ عمران خان کو صرف وہ شخص چھوڑ کے جاتا ہے جو اپنے مفاد کی خاطر اس کے ساتھ جڑتا ہے۔
جب اس کا مفاد پورا نہیں ہوتا تو وہ بلبلاتا ہے آپ کی طرح، چیختا ہے آپ کی طرح، اور پھر وہ چھوڑ کے جاتا ہے۔ جب تک اس کا مفاد وہاں سے پورا ہوتا رہتا ہے وہ ساتھ لگا رہتا ہے، اور جیسے ہی مفاد پورا ہونا بند ہوا تو وہ عمران خان کو چھوڑ کر کے چلا جاتا ہے۔ عمران خان کو چھوڑنے کی لسٹ اگر ہمیں گنوانی ہوئی نا تو ہمیں بتانا آ کر کے 23 کروڑ عوام جس دن چھوڑ گئی نا اسے، تو پھر ہم اس کی شخصیت کے اوپر آواز اٹھائیں گے، اس کی شخصیت کے اوپر بات کریں گے۔ وہ قوم کا لیڈر ہے، قوم کے حق کے فیصلے کرتا ہے، لوگوں کی ذاتیات کے فیصلے نہیں کرتا، لوگوں کو ذاتی طور پہ منافع وہ نہیں پہنچاتا۔ تو یہی آپ کی بھی حصلیت تھی، یہی آپ کی بھی حقیقت تھی کہ آپ تب تک چلا رہی تھیں عمران خان کی طرف سے جب تک یہاں سے آپ کو دانہ مل رہا تھا، وہاں سے آپ کو بڑا دانہ ملا تو آپ وہاں سے چلانا شروع کر دیں۔ مجھے ایک بات بتائیں، آج میں تمام پاکستانیوں سے ایک چیز پوچھتا ہوں، یہ جو پرومیننٹ اینکر حضرات بن کر کے بیٹھی ہوتی ہے نا، غریدہ فاروقی ٹائپ، ثنا بچا ٹائپ، فضا ٹائپ کی، ان کی اپنی کریڈیبلٹی کیا ہے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ آپ مجھے کوئی ایک اینکر پرسن بتا دیں پاکستان کی جس کے جو بال ہیں نا وہ شولڈر سے نیچے کے بال، لمبے بال، کمر تک آتے ہوئے بال ہوں، آپ مجھے نہیں دکھا سکیں گے۔ اس کی ایک خاص وجہ ہے کیوں لمبے بال نہیں رکھے جاتے ہیں، کیونکہ چینل کی ڈیمانڈ ہوتی ہے کہ آپ کے بال اگر آپ سامنے کریں نا تو یہاں تک آئیں، بس جو چیز ہم دکھانا چاہتے ہیں وہ کور نہ ہو، وہ دکھنی چاہیے۔ تو چینل کی اس طرح کی شرطیں مان جانے والوں کی کیا کریڈیبلٹی ہوگی؟ آپ اندازہ لگائیں کہ جو خواتین یہ تک شرط مان سکتی ہیں کسی بھی کمپنی میں جاب کرنے سے پہلے ان کی، تو ان کی اپنی کیا کریڈیبلٹی ہوگی؟ تو یہ پیسوں کے لیے کچھ بھی کر جانے والے، کہیں سے بھی گزر جانے والے لوگ ہوتے ہیں۔ تو بول نیوز بک گیا جی، اور اس طرح کے چیخو پکار کرنے والے چرب زبان قسم کے اینکر اب عمران خان کے اوپر بھونکتے ہوئے آپ کو بالکل نظر آئیں گے۔ اس سے آپ نے پریشان نہیں ہونا، اس کو آپ نے دل پہ نہیں لینا۔ عمران خان عوام کے دلوں میں بستا ہے، اور عوام کے دلوں سے انشاءاللہ تعالی عمران خان کو نہیں نکال سکتے۔ تھینک یو سو مچ، آج کی ویلاگ کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویلاگ۔